अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ आमिर खाकवानी। अपने फेसबुक और यूट्यूब चैनल में आपका खैर मकदम। बिजली का बुरहान इस शिद्दत से है, लोग पूरे मुल्क में एहतजाज कर रहे हैं, बाहर निकले हुए हैं, बिजली के बिल जलाए जा रहे हैं, हर जगह इस पे खासा शोर मचा हुआ है। सोशल मीडिया पे भी बड़ी भरपूर कैंपेन है। सवाल 2 बुनियादी सवाल हैं। एक तो ये कि असल मसला इसके रीज़न्स क्या हैं और दूसरा ये कि हल क्या है, बल्कि दूसरी बात ज़्यादा अहम है। आज इसी पे बात करते हैं कि इससे हल क्या मुमकिन है, क्या हल हो सकता है? कोशिश करेंगे 7-8 मिनट में इस पे इसकी बात मुकम्मल कर लें। जिन दोस्तों ने जो नए जो दोस्त चैनल देख रहे हैं वो चाहें तो सब्सक्राइब कर लें, जिनका पहले सब्सक्रिप्शन है उनको अगर नोटिफिकेशन नहीं मिलते तो वो देखें, अपना फीडबैक दिया करें अपने कमेंट से, तो उससे भी चीज़ें फाइल आपको सारी जो वीडियोस नज़र आती हैं प्रॉपरली। मैं कोशिश करता हूँ कि हर वीडियो के जवाब दूँ, हर कमेंट के जवाब दूँ। अच्छा, देखिए इसमें 3-4 बुनियादी बातें हैं, मैं कोशिश करता हूँ 1-2 मिनट में ख़त्म कर दूँ। एक तो ये है कि हम लोग महँगी बिजली पैदा कर रहे हैं। बिजली के जो सोर्सेज़ हैं, पाकिस्तान के हिसाब से सबसे सस्ता सोर्स हाइडल का है, पानी का है। हमने बड़े डैम नहीं बनाए, टाइमली नहीं बनाए। अभी हमारे यहाँ बहुत शोर मचता है, कालाबाग डैम नहीं बना, बिल्कुल ठीक है। कालाबाग डैम नहीं बना, ये गलती थी, इसका नुकसान हुआ है। लेकिन जो लोग कालाबाग डैम को शोर मचाते रहे हैं और दूसरे डैम नहीं बनाए, वो भी उतने बड़े मुजरिम हैं, उतने ही बेवकूफ़ हैं। मतलब मैं तो ये समझ से बाहर हूँ कि मुशर्रफ दौर से, उससे पहले भी नवाज शरीफ साहब ने जब एटम बम धमाके का ऐलान किया था, तो साथ उन्होंने अपनी तकरीर में अपने हाथ से सुना है, कलम से लिख कर उन्होंने ऐड कर दिया था, कालाबाग डैम बनाएँगे। कालाबाग डैम इतना मुतनाज़ी हो गया है, इसको छोड़ देना चाहिए। अब इससे जान छुड़ा लें, इस बात से निकल जाएँ। अगले 20-25 साल के लिए अब छोड़ दें। ये 2050 में पाकिस्तानी अवाम को अगली नस्ल को फैसला करने दें, हमारी नस्लें फ़ेल हो गई हैं। तो जो डैम बन सकते थे वो बना दें। भाषा पे बहुत लेट शुरू हुआ काम, अगर ये मुशर्रफ दौर में शुरू हो जाता था अब तक बन जाता। भाषा मतलब है 4000 4200 मेगावाट, 4200 मेगावाट बिजली सस्ती, बिल्कुल हाइडल। और अगर भाषा बन जाता है तो उसके बाद बूंजी डैम, रन ऑफ वाटर डैम, रन ऑफ रिवर डैम है जिसमें पानी का ज़ख़ीरा नहीं बनाते लेकिन उसके ज़रिए टरबाइनें लगा के बिजली पैदा करते रहो, कि 7000 मेगावाट बिजली है, इतनी ज़्यादा मेगावाट बिजली है। उसमें तो 8-10 अरब डॉलर की, बल्कि उससे भी ज़्यादा प्लांट लगाएँ और फर्नेस ऑयल डालें और दूसरी गैस की या जो भी, और फिर जाके लेकिन उतनी बिजली सिर्फ बूंजी से पैदा हो जाएगी। तो हमने नहीं किया है, अब तो जो हमने कुछ डैम शुरू किए हैं, वो हम कर सकते हैं कि उनकी स्पीड अप करें, उसमें कोशिश करें जितने वसाइल हो सकते हैं लगा के। दियामीर वाला डैम है, बादशाह पे है, या और छोटे जिस तरह डैम्स हैं। तो छोटे बरादर के दरमियाने सतह पे कहीं पर 700-1000 के भी हैं। तो या एक्सपेंशन वाले प्लान्स हैं बाद जगहों बड़े डैम्स के, तो वो उन पे मुकम्मल करें हम। ये तो हमारा, ये हमारी बड़ी दूसरा बड़ा जो नुकसान जो हमें समझना चाहिए, मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहब है इसकी पूरी तरह इसकी ज़िम्मेदार हैं, नवाज़ शरीफ साहब भी इसके मुजरिम हैं, ज़िम्मेदार हैं, आपको से और दूसरे जो आईपीपीज़ के मुआहदे जो बड़े ज़ालिमाना हुए। मुझे याद है 96 में डॉक्टर मुबशर हसन ने, जब वो मुआहदे हो रहे थे, पूरे एक फुल पेज का आर्टिकल एक अखबार में छपा, उसमें उन्होंने कहा कि कौम चीखें मारेगी और पीटेंगे, आप लोग अपने सर के बाल नोचेंगे कि इतनी महंगी बिजली है। तो लेकिन उसका किसी ने नहीं सुनी और ये महंगी बिजली के वादे हुए। उसके बाद में 2013 में भी वादे हुए चीनी कंपनियों के, वो भी बहुत महंगे हैं। और उसका सबसे बड़ा बुनियादी उसमें मसला यही है कि आपने उनकी, एक तो डॉलर में सब चीज़ें हैं, डॉलर महंगा होता है तो हमें बेचारे वो बड़े मुश्किल पड़ जाती है। दूसरा ये कि उनकी जो कैपेसिटी है कि भाई उसमें आपने लाज़मी बिजली खरीदनी है, चाहे इस्तेमाल हो या ना हो। इसका नुकसान ये है कि सर्दियों में भी हमें महंगी बिजली पड़ती है। ये दूसरा बड़ा मसला आईपीपीज़ का है। और तीसरा ये है कि हमने उसको मुतबादल करने की कोशिश की, कोयले के प्लांट वगैरह की, कोयले को प्रॉपर इस्तेमाल नहीं कर सके, या उसमें मसाइल हैं या हम उनको नहीं कर सके। एक आध वहाँ पे शुरू हुआ है वैसे, तो इम्पोर्टेड कोयला, ये भी कोयला में महँगा पड़ता है। अफ़गानिस्तान से हमने कोशिश की और हमें लग रहा था ब्रेक थ्रू हो गया है, और एग्रीमेंट्स हुए थे अफ़गानिस्तान में, समंगान में, मज़ार शरीफ में और शुमाली इलाकों में बहुत सारे कोयले के ज़खायर हैं वहाँ पे। तो वो अगर कोयले का भी, उस पे भी हम नहीं आगे मामला उस तेज़ी से बढ़ा। अगर वो हमें सस्ता पड़ता, ट्रांसपोर्टेशन ज़ाहिर है बहुत सस्ती पड़ती, कास्ट काफ़ी कम हो जानी थी। तो जब तक ये बिजली के जो महँगे सोर्सेज़ हैं वो हम, ज़ाहिर है हमारे लिए मसाइल रहेंगे। एक हमारे पास अब मुतबादल आया था सोलर का। अनफॉर्चुनेटली अब हालात ऐसे ख़राब हैं या रहे हैं, अगर ये चंद साल 5-7 साल पहले ही इस पे देख लेते तो चीज़ों, डॉलर महँगे होने से सोलर की प्लेट्स और इन्वर्टर्स और ये वो भी इतने महँगे नहीं होने थे। तो उस वक़्त लीज़िंग करके लोगों को ज़रा सस्ते आसान किस्तों में कर्ज़े देकर ही ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को सोलर पे लाया जाए, एक तो ये तरीका बनता है। ये तो है कि ये रीज़न्स हैं कि हम किस तरह नहीं कर सके, और उसमें ये कोई लॉन्ग टर्म सॉल्यूशंस हैं, शॉर्ट टर्म है ही नहीं कोई काम। ऐसा नहीं है कि महीने 2 में हो जाए 6 महीने में हो जाए। ये सारे लॉन्ग टर्म प्लान्स हैं, ख़ास तौर पे हाइडल डैम्स, बड़े डैम्स के प्लान तो 10-10 साल, 15-15 साल के हैं।
لیکن ابھی سے ہم پلان کریں گے یا جو ڈیم بنا رہے ہیں مکمل کریں گے تو اس کے رزلٹس ہم ملیں گے 2030-32 میں جا کے. ہاں سولر پہ خاص طور پہ انڈیپینڈنٹ سولر سولوشنز، آپ سولر بنا اپنے گھر میں لگا لیتے ہیں تو کم از کم آپ اپنے یونٹس تو کم کر لینا. اگر آپ چھوٹا سا اسمارٹ سیٹ اپ بھی بنا لیتے ہیں تو 300-400 یونٹس کا بھی آپ کی اگر کمی ہو جاتی ہے، آپ اس میں بیٹریاں لگا لیتے ہیں اور پلیٹس لگا کے دن کو کم از کم آپ کے پنکھے شنکھوں سارا لوڈ آپ اس میں ڈال لیتے ہیں، تو اس میں انورٹر اے سی بھی چل جاتے ہیں اور کولر وغیرہ بھی چل جاتے ہیں، تو کافی چیزیں آپ کی کم ہو جائیں گی، آپ کے ہاف تو کم از کم ہو جائے گا. اور اگر تھوڑا سا زیادہ اگر مینیج کر لیتے ہیں، کوئی لون مل جائے یا جو لوگ افورڈ کر سکتے ہیں کر لیں، تو وہ تو کافی حد تک ان نکل جائیں گے اس کرائسس سے. تو یہ انڈیپینڈنٹ جو سولوشنز ہیں نا، جو انڈیویجول سولوشنز ہیں، یہ اگر سولر کے زیادہ ہوں تو یہ آپ کو رزلٹ اگلے سال اس کی کافی اچھے آ سکتے ہیں 2024 میں. لیکن وہ ظاہر ہے ہر بند عام آدمی تو افورڈ نہیں کر سکتا. عام آدمیوں کو، دکانداروں وغیرہ کو کئی لوگوں نے کیے بھی ہیں، کیونکہ ان کے ایک دو پنکھے چل رہے ہوتے ہیں اور لائٹس ہوتی ہیں، ایل ای ڈی لائٹس ہوتی ہیں، تو ایک پلیٹ سے ہی ان کو کافی سارا کام ہو جاتا ہے. اس میں ایک پنکھے کا آ گیا، اور ان کو چونکہ دن کو چلانا ہوتا ہے موسٹلی، بہت سارے خاص طور چھوٹے شہروں میں دکاندار مغرب تک ہو جاتے ہیں تو بیٹری کے بغیر ہی کام چل جاتا ہے ان کا. تو وہ اس طرح کے کام کرنے چاہیے، یہ ہو جائیں گی چیزیں بہتر ہو جائیں گی. اچھا، دوسرا کام جو ہے اس کا حل، جو سلوشن جو اس کا یعنی کہنا چاہیے کہ ایک بھرپور انداز میں، وہ یہ ہے کہ اب جو کہ احتجاج ہوا ہے، لوگ احساس کر رہے ہیں، لوگوں کو کچھ چیزوں پہ کنسنسس پیدا کرنا چاہیے. مطلب ہمارا مطالبہ یہ ہونا چاہیے اس ملک میں کسی کو بھی فری نہ بجلی ملے نہ فری پیٹرول ملے، وہ بند ہو جانا چاہیے، ٹوٹل بند ہونا چاہیے. اب ایک فیصلہ ہو رہا ہے، آج شاید ہو بھی جائے گا، کہ رات سے خبر چل رہی ہے کہ وابڈا کے 17 گریڈ سے اوپر کے اور ان کے یونٹ فری یونٹ بند ہو رہے ہیں. تو ان کے کیوں صرف، باقی سب کے ہونے چاہیے. اس ملک میں جرنیلوں کے، ججوں کے، بیوروکریٹس ہیں، چاہے سپریم کورٹ چیف جسٹس ہے، 2,000 3,000 یونٹ فری جا رہے ہیں. کیوں جا رہے ہیں؟ 15 لاکھ 17 لاکھ تنخواہیں ان کی، اور بھی اپنا سہولتیں ملی ہوئی ہیں. پیٹرول کسی کو فری نہیں، پیٹرول فری نہیں ملنا چاہیے، اور نہ بجلی فری ملنی چاہیے. اور یہ ہر جگہ اکراس دا بورڈ ہونا چاہیے. کوئی بھی بندہ، بلکہ وابڈا کے عام ملازمین کی بھی ختم کریں. جب ایک عام ملازم، ایک ڈرائیور ہے، ہمارے دفتر کے عام جو ملازم ہیں، پی این ہے، دوسرا ہلکا ہے، 15,000 پہ، 20,000 پہ، 22,000 پہ جو لوگ کام کر رہے ہیں، اور کمپیوٹر آپریٹرز ہیں 25,000 پہ کام کر رہے ہیں، وہ جب اپنی بجلی کے سارے یونٹ بھرتے ہیں تو آپ ڈالا ہوں کیوں؟ آخر ان کو کون سے سرخاب اوپر لگے ہوئے ہیں؟ جو کون سا بلیک میل کر رہے ہیں؟ صرف یہ بلیک میلنگ ہے کہ وہ چوری کرنا شروع کر دیں. چوری کریں، ان کو اٹھا کے باہر پھینکیں، ان کو نوکریوں سے نکالیں، ان کو سزائیں دیں سخت. یہ تو کوئی طریقہ نہیں نا. تو ایک تو یہ ہے کہ جو یہ ظالمانہ، استحصالی، خون چوسنے والے جو طاقتور طبقات ہیں نا، ان کو یہ چیزیں بالکل فری بند ہونی چاہیے. کسی کو کسی بھی قسم کا فری نہیں ملنا چاہیے. فری تو بالکل ختم ہو جانا چاہیے. سرکار کو، خاص طور پہ سرکار بھی چونکہ فری ہوتی ہے. پرائیویٹ سیکٹر میں اپنی طرف سے ان کو فری دے رہا ہے تو ٹھیک ہے، وہ پے کر رہا ہے نا. تو ایک تو یہ میرا خیال ہے اس پہ کنسنسس ہونا چاہیے کہ صرف 17 گریڈ نہیں، سب کو، وابڈا کو بھی مکمل، اور ہر جگہ کے لوگوں کو، اور چاہے اس میں فوجی جرنیل ہیں، چاہے جوڈیشری کے لوگ ہیں، چاہے اس میں بیوروکریٹس ہیں، صدر ہے، وزیر اعظم ہے، وزراء ہے، پارلیمنٹیرین ہے، کسی کو بھی 1 لیٹر پیٹرول بھی فری نہیں ملنا چاہیے، اور 1 یونٹ بجلی کا بھی فری نہیں ملنا چاہیے. تو بالکل ایک طے شدہ اصول بنا لینا چاہیے کہ ہم اس میں کریں. ایک تو یہ میرا خیال اس پہ کنسنسس ہونا چاہیے. دوسری بات یہ ہے کہ لائن لاسز کم ہو. دیکھیں، لائن لاسز کا مطلب کیا ہے کہ لوگ کنڈا ڈالتے ہیں، بجلی چوری کرتے ہیں، ان کا چوری کا بل ہمیں بھرنا پڑتا ہے. کراچی کے لوگ احتجاج کرتے ہیں، کراچی میں 50% بجلی چوری ہو رہی ہے. لوگوں نے کنڈے ڈالوں کو پتہ ہوتا ہے، پورے پورے بلڈنگز ہیں، پورے بلاکس ہیں جہاں پہ فلیٹس ہیں سارے، انہوں نے کنڈا ڈالا ہوا ہے، انہوں نے تار پر ڈائریکٹ کنڈا ڈال دیتے ہیں، اور وہ بجلی اور دوسروں کو بھرنی پڑ رہی ہے. تو وہ ختم کریں، لائن لاسز کے خلاف کنسنسس پیدا کریں. آپ کو پتہ ہو اس پہ، اس کو بالکل جس طرح کہتے ہیں نا کہ ایک جنگی بنیادوں پہ کمپین چلانی چاہیے، اور اتنی سختی سے کمپین چلانی چاہیے. اس طرح 9 مئی کے بعد یہ تمام ادارے ایکٹیو ہوئے نا بجلی چوروں کے خلاف، ویسے ایکٹیو ہوں، سخت ترین سزائیں دیں، لوگوں کو پکڑیں، اور لوگوں کو ایک نمبر ہو جس پہ لوگ، یا ایک ایڈریسز ہوں، ای میلز ہوں، واٹس ایپ نمبرز ہوں جس پہ لوگ اطلاع دیں گے فلاں بلڈنگ میں کنڈا لگایا ہوا انہوں نے، جائیں اور سب کو لٹکا دیں ان لوگوں کو. ایسی سخت سزائیں دیں، لائن لاسز ختم کریں. اور میں نے خبر پڑی کہ یہ ڈسکوز جو ہے، یہ جو بجلی والی تقسیم کرنے والی کمپنی ہیں، ان کو صوبوں کے حوالے کرتے ہیں. بالکل صوبوں کے حوالے کریں، صوبوں کا ان سے ریکوریاں کریں. ریکوری